नए ख्वाबों के साथ, कुछ इशारे नई नई बातों के साथ। रोकना नहीं उम्मीदों का सफर, तुम हमसे हम हैं तुम्हारे। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अप्स एंड डाउन्स तो वैसे ही होते हैं उसमें। वंस अगेन वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मेरे साथ फरहान शब्बीर और फराह फारूक। आज AY न्यूज़ की तरफ से हमने इनको जरा खींचा है। हमने कहा हम ला के आज के इस टॉपिक पर बात करते हैं। और जब न्यूज़ कास्टर्स बैठे हैं तो मैं ये सोच रही थी कि इनसे ये भी पूछा जाए कि तुम लोग न्यूज़ पढ़ रहे हो और खबर आई है जी तुम्हारे अपने इलाके में फायरिंग हुई है, इतने अल्लाह ना करे लोग शहीद हो गए हैं, बॉम्ब ब्लास्ट हो गया है या कोई, और आपके अपने घर वाले या आपके अपने लोग वहां मौजूद थे और तुम लोगों को न्यूज़ देनी है, तो फिर क्या होता है? ये होता है जैसे अब पिछली दफा का जिक्र है शायद कि शहर में हालात खराब हुए, मेरी ड्यूटी थी। अब उसमें ये ज़हन में अच्छा ये भी होता है हमारे यहाँ, तो अगर ब्रेकिंग चलती है तो फिर एक दो तीन घंटे तक चलती है। अब उसी में मौका देख के एक आध मैसेज भाई को कर देना, किधर हो यार, घर पहुंचो फौरन, हालात खराब है शहर के। अच्छा। अब्बू से भी हाल चाल पूछ लेना, घर में बहन को भी कर देना कि कहीं निकलना नहीं, हालात खराब है शहर के। ये भी जहन में एक टेंशन होती है, क्योंकि जैसे ही होता है ना तो फिर एकदम से फौरन आप अपने बहन भाइयों को फोन करते हैं, अब्बा को फोन करते हैं, कहाँ होते हैं, ब्रेक लेना पड़ता है। बाकायदा हम अपने प्रोड्यूसर को कहते हैं कि जी ये कंटिन्यू कर रहे हैं, मैं इनको बोलती हूँ आप कंटिन्यू करें। मैं उठती हूँ थोड़ी सी देर के लिए, सबको जल्दी जल्दी फोन मिलाती हूँ, सब ठीक है, फिर उसके बाद आके फिर मैं शुरू करती हूँ पढ़ना, फिर यहाँ से फोन कॉल या मैसेजेस हो रहे हैं। परेशानी लेकिन ऐसा भी सिचुएशन होती होगी ना, जॉब का तकाजा, आपने स्क्रीन पर बैठना और आपने ही बोलना है, बस वो फिर क्या उस वक्त आप सोच, उस वक्त वो परेशानी का एक आलम होता है जहन में। वैसे ये भी है कि जहन में यही होता है कि यार अभी उसको पूछूंगा बाद में, अब जैसे ही फारिग होता हूँ पूछता हूँ बाद में कि कहाँ है छोटा भाई, कहाँ है नौमान, किधर है, क्या है क्या नहीं है, घर में ही है ना, कहीं बाहर तो नहीं निकला। दिमाग को बस भटकने नहीं देना। उस वक्त आपके अपने घर वाले दिमाग में होते हैं कि कौन कहाँ है, पता नहीं सब खैरियत से हैं, लेकिन आपने सही जुमला बोलना है। पता है इस दर्द का अंदाजा इसलिए लगा सकते हैं, एक दफा मैं मॉर्निंग शो ही करी थी, ये नहीं था AY न्यूज़ का था, और खबर चली कि जी डिफेंस के कराची के इलाके डिफेंस में फला कोई स्कूल है, उसमें बॉम्ब ब्लास्ट की इत्तला मिली है और मेरे बच्चे उसी इलाके के स्कूल में हैं। अब वो प्रोग्राम खत्म करना, आप लोगों को हौसले को दाद देनी चाहिए। रोजाना की बुनियाद पे ये सब कुछ हो रहा होता है, आपके चेहरे पे खून आ जाता है, आपको समझ नहीं आता कैसे जो है वो मतलब अपने एक्सप्रेशन को कंट्रोल करें, फेशियल एक्सप्रेशन आपने कंट्रोल करने, बोलते रहना है, कहीं से नहीं लगे, ज़ाहिर परेशानी आपको हो रही होती है ना, आप लोगों को बोलना होता है। और सब लोग ये समझ रहे होते हैं कि देखिए कुछ खबरें तो हैं जिनमें स्क्रिप्ट होता है, टेलीप्रॉम्प्टर आपके सामने चल रहा होता है और आप पढ़ रहे होते हैं, लेकिन खास तौर पर ऐसी ब्रेकिंग न्यूज हो गई, ऐसी चीजें हो गई जिसमें हादसा हुआ है और लोग मर गए हैं और जख्मी हैं, और ये तो इनको सिर्फ कान में बता दिया जाता है। उस वक्त लफ्ज कैसे, लफ्जों को नाप तोल के बोलना है। कोई पार्टी, यहाँ तो ये बड़ा मसला है ना, पार्टियां नाराज हो जाती हैं तो उसके यूं कह दिया तो उसको यूं कह दिया, ये और आपके अपने अंदर के जज्बात भी उस तरह उबल के सामने ना आए कि आप गुस्से या इश्तियाल का शिकार हो जाए। शायद फिर ये थोड़ा बहुत तजुर्बे के साथ ही इंसान को आता है, आपका मुताला कितना है, आपकी चीज़ों जहन में बैकग्राउंड कितने अच्छे हैं आपके जहन में। इंसान खुद अगर जो हसास होता है तो वो दूसरे के दर्द को भी उसी तरह महसूस करता है। जिस तरह आपने महसूस किया कि लोगों के घर में परेशानी होगी, दूध की बच्चों का मसला होगा तो खाने पीने का मसला होगा, उसी तरह हम अगर ये सोचें कि यार जिस तरह हमारे साथ अगर ऐसा होता तो क्या होगा, तो फिर अब जो सैलाब में लोग परेशान हैं उनके साथ क्या होगा। मैं अगर अपने बाप से महरूम हो जाऊं तो मेरी क्या सोच होगी, क्या फीलिंग होगी, तो मैं फिर ये सोचूंगा, तो फिर इसमें इंसान को थोड़ा हसास भी होना पड़ता है। ये हर ड्राइंग रूम में, हर जगह, हर टीवी पे देखते हुए बात, और लोग एक दूसरे को बताते हैं कि देखा तुमने वो देखा जो खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है, खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है कि जी लोग कागज की तरह बह रहे हैं, बिल्डिंग्स बह रही हैं, आपको नहीं पता कौन किसका कहाँ बह गया। UNO रिपोर्ट करता है 30 लाख, गैर सरकारी अंदाजे कुछ और हैं। कोई मतलब उस वक्त तुम्हें देखते हुए हम लोग घरों में बैठे देख रहे होते हैं तो हम कह रहे होते हैं कि अल्लाह माफी, तुम लोग स्क्रीन पे इसको रिपोर्ट कर रहे हो। बस ये समझ ले शायद तो थोड़ा एक डॉक्टर की तरह भी हो गए हम लोग, जो रूटीन भी बन जाती है बाज़ औक़ात। तो शायद पढ़ते उस हद तक थोड़ा बर्दाश्त करने के काबिल हो गए। ज्यादा जब कोई चीज होती है तो फिर वो बड़ी महसूस होती है। पर खुद को नहीं लगता जब से बड़ी रात आई है उसके बाद से हम पाकिस्तान के हवाले से अगर बात करें तो अच्छी न्यूज मिली नहीं कोई। आपको पता है शायद जब मैं छोटी थी तो मैं ये कहती थी क्या कहते हैं मुल्क में अमन व अमान हो, इंसान अपने लिए मतलब नहीं समझ आता था ना।
اب وہ چیز سمجھ آتی ہے کہ جب آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جوڑ کے گھر بناتے ہیں تو یہ ہمارا گھر ہی ہے. مجھے اب دوسروں کی پریشانی کا احساس ہوتا ہے کہ واقعی میرے گھر میں پریشانی ہو تو میں کتنی پریشان ہوں, باقی لوگ بھی پریشان ہیں, اللہ میں ان کی بھی مشکل ہے. اب واقعی اس رات کو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ مجھے یہ نہیں تھا کہ صرف مجھے یہ چیز مل جائے اور میری یہ چیز پوری ہو جائے. میں نے واقعی سب کے لیے دعا کی کہ ملک میں امن ہو, بہت زیادہ ضرورت ہے. اور شاید اس پروفیشن کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ مجھ میں وہ زیادہ چیزیں آتی جا رہی ہیں. جب میں کسی کی رپورٹ پڑھتی ہوں کہ ایسے پورا خاندان تباہ ہو گیا یا یہ سیلاب کی جو ہے, آپ سمجھ سکتی ہوں کہ کتنا اہم ہوتا ہے آپ کے لیے اپنا گھر. کتنی عبرتناک اور مطلب دل دہلانے والی بات ہے کہ آپ خبریں پڑھ رہے ہیں اور اس میں لکھا ہے کہ جی ایک پہاڑ پہ پھنسے ہوئے 6 لوگ بھوک اور پیاس کے مارے, چونکہ انہیں پانی نہیں ملا, وہ مر گئے. یا آپ یہ سوچیں نا کہ اب جیسے خیبر پختونخوا میں لوگوں کے گھروں میں پانی آیا, ان کی گھریلو چیزیں تباہ ہو گئیں. یہ غریب آدمی بیچارہ سالوں کے بعد ایک فریج خریدتا ہے, سالوں کے بعد ایک فریج خریدتا ہے, تباہ ہو گئے, سب کچھ تباہ ہو کیا گیا. رہا اس کا پورا گھر, اگر اس کا سامان اس میں جل گیا, خراب ہو گیا, وہ بیچارے کو 10 سال تو لگیں گے وہ چیزیں خریدنے میں, بنانے میں. کتنا مطلب اس کے لیے محرومی کی بات. بستی ہے. تو وہ میں نے تو اس دن بھی پروگرام میں کہا تھا کہ جی خیبر پختونخوا ان کے اپنے سی ایم نے کہا کہ 50 سال پیچھے چلا گیا ہے. بائی دا وے اسکرین پر اگر آپ دیکھیں گے تو خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کا نمبر اب بھی اسکرین پر چل رہا ہے, اور اس وقت لوگوں کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے. پاکستانی جو ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور غیر ملک میں بیٹھے ہوئے پاکستانی, ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ان کی مدد کریں. میں نے آج آپ سے ریکویسٹ کی ہے تمام لوگوں سے جو اس وقت مجھے پاکستان میں دیکھ رہے ہیں کہ 4646 پر آج سچے دل کے ساتھ ان لوگوں کے لیے, ان خاندانوں کے لیے میسج کریں جن کا کراچی کے ہنگاموں میں اور جن کا خیبر پختونخوا میں سیلاب کی وجہ سے نقصان ہوا, جانی, مالی, ذہنی ٹارچر انہیں ہوا. کیونکہ دیکھیں اگر لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے, اسکولوں میں بٹھایا ہوا ہے, کہیں کسی کو 4 لوگ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں, 5 لوگ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا واپس آنا زندگیوں کی طرف کتنا مشکل ہے. ریہیبلیٹیشن سب سے بڑا جو ایک رہتا ہے, ابھی تک آپ دیکھیں زلزلہ ہمارے ملک میں ریہیبلیٹیشن کا کانسیپٹ ہی کہاں ہے. ابھی آج ہم کرتے ہی نہیں ہے, مینٹل تو کرتے ہی نہیں ہے, مینٹلی تو سوچتے ہی نہیں ہے, اس کو تو ہم کبھی جاتے نہیں کہ سائیکالوجیکلی کتنے کسی شخص کو نقصان پہنچے گے وہ تو ہم سوچتے نہیں. ہم سوچتے ہیں چلو مادی طور پہ 10-20 ہزار کی امداد ہو جائے گی بس ٹھیک ہے. نہیں, اور اعلان بھی کیا جائے گا 2 لاکھ روپے پر آدمی مل رہا ہے, پر پرسن یا پر فیملی, اور بیچارے کو ملے گا 20,000 روپے. کیونکہ جب مجھے یاد ہے سہیل صاحب آئے تھے, سہیل خان تھا, کیا نام تھا ان کے, وہ جو ہاکی پلیئر تھا, سہیل عباس شاید ہاکی پلیئر آئے تھے, اور انہوں نے مجھے کہا کہ جی وہ بڑا بندہ, اس نے اتنے گولڈ میڈل لیے ہوئے اور ہیٹرکس کی ہوئی اور ریکارڈز توڑے ہوئے پاکستانی ہاکی کا, تو اس وقت حال آپ کو معلوم ہے. اس بندے نے مجھے بتایا کہ بریک کے دوران, آپ کو بتا رہا ہوں, وزیر اعظم نے میرے لیے اتنے لاکھ روپے کا اعلان کیا تھا اور وہ آج تک نہیں ملے. تو جب اس بندے کو نہیں ملے تو عام خاندانوں کو جتنے اعلان آپ کر لیں کیا ملیں گے. بڑے اعلان ہوئے کہ جی منسٹر صاحب بھی اور وزیر اعظم بھی 1 مہینے کی تنخواہیں بھیجیں گے اور سرکاری افسر 1 دن کی تنخواہیں بھیجیں. اللہ کرے کہ آپ کی نیتیں صاف ہوں, واقعی لوگوں کو مل جائے. وزیر اعظم کے اعلان کا تو یہ حال ہے شائستہ کہ چنیوٹ میں اس بچی کی جو آنکھیں باہر نکل آئی تھی غلط دوائی سے, وہ بچی علاج کے زندگی کی امید میں مر گئی, لیکن وزیر اعظم کے 5 لاکھ میں پہنچے اس سے اس ملک کے کروڑ پتی لوگوں نے, اتنے بڑے بڑے ہمارے اربوں پتی سیاستدان ہیں, کسی کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ اپنے خرچے پر ہی اس کا علاج کرا دے. تو بس اب ضرورت ہے 15 دن تک چینلز اس کی خبریں چلاتے رہے, رپورٹ چلاتے رہے. بس چینلز کو تو چسکا مل گیا نا اپنے بیچنے کا, اس کے بعد اس کے ساتھ کچھ بھی ہو ہمیں کیا. دیکھیں شائستہ یہی ہے نا کہ چینلز رپورٹ کر سکتے ہیں, ہم اس سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں. یہ اب ہم پہ آپ پہ انفرادی طور پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ ذمہ داری بھی لینی پڑے گی کہ فالو اپ بھی کرنا پڑے گا. ہم فالو اپ کے اوپر جاتے نہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا پیچھے کیا ہوا. ہم نے رپورٹ کر دی, یہ بھوکا, یہ اس میں کسی نے دیکھ کے کر دیا, جی وزیر اعظم نے دیکھ لیا, گورنر نے دیکھ لیا, کسی خاص سی ایم نے دیکھ لیا, انہوں نے کہا جی ہم امداد کر رہے ہیں. اب اس کے بعد اس امداد کے بعد ہوا کیا, اور واقعی